अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ भाई व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला की रहमतें और नेमतें समेट रहे होंगे। अल्लाह ताला आपके जान और माल की हिफाजत फरमाए और आपको सदा खुश रखे। व्यूवर्स, अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि चैनल जो है वो ना चाहते हुए भी मुझे बंद करना पड़ रहा है, ठीक है ना। और उसकी वजह ये है कि मैं नहीं समझता कि यार हमारी आवाम को ना ज़रूरत है इन चीज़ों की। हमारी आवाम को सिर्फ तंज़ व मिज़ाह चाहिए, लतीफ़े चाहिए, चटकले चाहिए, और सीरियस मैटर की तरफ कोई भी नहीं आना पसंद करता। आई शुड शेयर विद यू ऑल दोज थिंग्स जो हमारे माशरे में नासूर बनी हुई हैं। एक तो आपको पता ही है कि हुकूमती सतह पर हमारे जो मामलात चल रहे हैं वो भी कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं। अफसोस होता है कि यार एक पाकिस्तानी दूसरे पाकिस्तानी को नीचा होते हुए कैसे देख सकता है? इम्पॉसिबल है। मतलब एक तो तालीमात होती है ना दीन की, एक दुनियावी तालीमात भी होती है ना। दीन की तालीमात तो बहुत स्ट्रॉन्ग है, चाहते हुए भी शायद वो सब कुछ नहीं कर पाता जिसकी उसे ख्वाहिश होती है करने की। देखें, फैक्ट है कि पैसा सब कुछ नहीं होता। आपका दिल का सुकून, आपका जहनी सुकून, आपके घर का सुकून बहुत मायने रखता है। ठीक हो गया। चैनल बंद करने का मकसद सिर्फ यही है कि मैं या तो कोई लतीफ़े वाला चैनल खोल लूँ जिसमें मैं फ़जूल किस्म के लतीफ़े सुनाना शुरू कर दूँ लोगों को, या मैं कोई ऐसा प्रैंक टाइप का कोई चैनल शुरू कर दूँ जिससे जो है ना वो हमारी आवाम को जो है ना वो एंटरटेनमेंट मिले। अच्छी कौमें जो होती हैं वो ये सब कुछ नहीं करती हैं कि हर नवाले के साथ, हर कदम के साथ आपको एंटरटेनमेंट रिकॉर्ड हो। ऐसा नहीं, क्योंकि अगर आप ये सब कुछ करेंगे तो ज़िंदगी मजाक बन जाएगी। जैसा कि आजकल आप देख रहे हैं कि हर चीज़ को मजाक में उड़ा दिया जाता है, हर बात को, हर सीरियस मसले को, हत्ता कि नऊज़ुबिल्लाह हमारे दीन को भी जो है वो अक्सर यूट्यूब पे। इंडोनेशिया का मैंने एक देखा था, क्लिप देखा था कि नमाज़ पढ़ रही है तो वो सजदा यहाँ करने के बजाय, रुकू यहाँ करने के बजाय दूसरी तरफ रुकू कर देती है। तो वो दिस इज़ समथिंग, आई मीन बहुत दिल को अफसोस होता है ना कि हमारे दीन का भी मजाक बना हुआ है। तो यहाँ तक हम लोग पहुँच गए हैं। खुदारा इस चीज़ को ज़रा थोड़ा सा सीरियस लें। ये जो दुनिया में आप देख रहे हैं कि कुरान की बेहरमती हो रही है और हमारे दीन का मजाक बनाया जा रहा है, ये क्यों हो रहा है? ये क्यों हो रहा है? क्यों? ज़िंदा कौमों के साथ तो नहीं होता ये सब, हमारे साथ ही क्यों हो रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि हम लोगों ने बहुत इजी ले लिया है। फेसबुक पे बोल दिया और यूट्यूब पे बोल दिया और बस हमारी ड्यूटी ख़त्म हो गई। हमने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। जब हम अल्लाह को जवाब देंगे तो हम बता देंगे अल्लाह जी हमने कोशिश की थी, हमने यूट्यूब पे पैगाम दे दिया था। तो इस तरह से तो बस वो फिर यूट्यूब पे हवा में मुअल्लिक़ रह जाएगा। आपने प्रैक्टिकली कोई एक्शन नहीं लिया। एटलीस्ट कोई ऐसा कदम उठाया जाए, मुझे मशवरा दीजिए कि हम लोग अपने ये जो माशरे में ये जो जहर की तरह जो ये चीज़ें फैल रही हैं, कि ये जो तंज़ व मिज़ाह फैल रहा है, लतीफ़ा बना हुआ है। किसी ने चीनी महंगी कर दी तो उसका लतीफ़ा बन गया, किसी ने पेट्रोल महंगा कर दिया तो उसका लतीफ़ा बन गया, किसी ने रोटी महंगी कर दी तो उसका लतीफ़ा बन गया। तो वो लतीफ़ों में तो हमने ज़िंदगी नहीं गुजारनी ना, उस चीज़ को एक्शन भी लेना होता है। तो आई मीन इम्पैक्ट देखिए कि किसी चीज़ को आप देख रहे हैं टीवी पर, या किसी चीज़ को आप आई मीन ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, या कोई मूवी देख रहे हैं, या अपने बच्चों को दिखा रहे हैं, तो उसका इम्पैक्ट कैसे पड़ रहा है कि वो बच्चों को मेमोराइज़ हो रही हैं चीज़ें, ठीक है ना। बच्चों को मेमोराइज़ हो रही हैं आपके एक्ट की वजह से। आप भी जो काम कर रहे हैं या कोई हंसी मजाक कर रहे हैं तो वो भी बच्चे ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, खामोशी के साथ ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं। वो 1 2 3 4 5 एक हफ्ते के बाद, दिन के बाद वो आपको बता देंगे देखें आपने लास्ट टाइम ये किया था, बाबा मामा आपने ये किया था। तो वो फिर एक शॉकिंग सी चीज़ होती है कि यार बच्चे इतने ज़्यादा कीन ऑब्ज़र्वर होते हैं। तो जब बच्चे इतने ज़्यादा कीन ऑब्ज़र्वर हैं तो क्यों ना उन्हें दीन की तरफ लाया जाए थोड़ा सा, और उन्हें हेल्थी एक्टिविटी जो होती है ना, हेल्थी एक्टिविटी ये नहीं होती जिनको पॉप पेपर से काट के चीज़ें बनाना सिखा दें। दिस इज़ नॉट ओनली अ हेल्थी एक्टिविटी। लोगों ने समझ लिया हेल्थी एक्टिविटी जी उनको पार्क में ले जाएँ, उनको बस साइकिल चलाना सिखा दें और ये हेल्थी एक्टिविटी है। दिस इज़ नॉट हेल्थी एक्टिविटी ओनली। हेल्थी एक्टिविटी ये है कि उनका एक लेवल तमीज़ का, यानी आदाब का, वो हाई करना होता है, ठीक है ना। एक छोटा बच्चा बड़े बच्चे के साथ मजाक ना करे,
اس پر ہم توجہ نہیں دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کو تھوڑا سا سیریس لیجیے. اپنے گھر کے ماحول، اپنے گھر کے بچوں کو ایک لیول جو ہے نا وہ ادب کا بھی ذرا رکھیں بیچ میں سے، کہ ادب کیا ہوتا ہے اور اس کو کس طرح سے ملحوظ لحاظ رکھا جاتا ہے، یعنی کہ وہ کہاں کہاں اپلائی ہوتا ہے. یہ سب چیزیں بچوں کو بتایا کریں، ٹھیک ہے نا. انٹرٹینمنٹ میں نہیں کہہ رہا کہ آپ انٹرٹینمنٹ دیکھنا ہی بند کر دیں. آپ انٹرٹین کریں، فیملی کو انٹرٹین کریں، ہر طرح سے کریں، لیکن مقدم رکھیں کس چیز کو، یعنی آگے رکھیں کس چیز کو، ادب کو، آداب کو، لحاظ کو، ٹھیک ہے. ذرا تھوڑا سا اس پہ توجہ دیجیے. آج کا ولاگ میں نے صرف اسی لیے بنایا ہے کہ میرے ویورز کو یہ بات پتہ لگے کہ جی ادب، آداب، بزرگوں کا آداب، بچوں کا آداب، میاں بیوی کا ادب آپس میں، بہن بھائیوں کا ادب آپس میں کتنا ضروری ہے. جاپان میں آپ نے دیکھا ہوگا گاڑیوں میں ٹکر ہو جاتی ہے تو دونوں اتر کے ایک دوسرے کو السلام علیکم بولتے ہیں. پہلے وہ جاہل ہیں، وہ پاگل ہیں، نہیں ہم جاہل ہیں، پاگل ہیں، ٹھیک ہے نا. ہم اترتے ہی ماں بہن ایک کر دیتے ہیں، ذرا آؤ تینوں میں چھڈاں گا نہیں، یہ وہ تو پیسے دے کے جائیں گا، ٹھیک ہے. تو یہ ٹھیک ہے نا، لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، میں کرنل کا بیٹا ہوں، میں کرنل کی بیٹی ہوں، میں مسز کرنل ہوں، میں فلاں ہوں، یہ ہوں. روڈوں پر کیا ہو رہا ہے آپ دیکھ رہے ہوں گے روزانہ، آپ کی نظر سے کوئی نہ کوئی واقعہ گزرتا ہوگا کہ ہمارے اخلاقیات بالکل پست ہوتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. کوئی ادب آداب نہیں ہے، دنیاوی چیز ہے. نقصان ہو گیا، سائیکل لگ گئی، موٹر سائیکل لگ گئی، گاڑی لگ گئی، یار کوئی بات نہیں، لگ گئی. نقصان بھی ہو جاتا ہے انسان کا، ہو سکتا ہے اس کی غلطی نہ ہو، آپ کی نہیں ہو، اس کی ہو، جس کی بھی ہے، لیکن بہرحال ایک لحاظ ہوتا ہے بیچ میں. تو ہم نے صرف کھانے پکانے میں نہیں لگے رہنا، ہم نے بہت ساری چیزیں امپروو کرنی ہیں، ٹھیک ہے نا. اپنے ملک کو بھی امپروو کرنا ہے، اپنی نیشن کو امپروو کرنا ہے، اپنی ماؤں کو امپروو کرنا ہے. کیسے کریں گے؟ اس کے لیے تھوڑی سی سرچ ضروری ہے. اچھے موٹیویشنل اسپیکرس کو سننے سے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا. جب تک ہم لوگ پریکٹیکلی دین کو اپنی نسلوں میں داخل نہیں کریں گے تب تک یہ ممکن نہیں ہے. تو سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے پڑھیں، اور جتنے بھی صحابہ کرام گزرے ہیں انہیں پڑھیں، اور اس کی پریکٹیکلی گھر کے اندر عادت ڈالیں. مطلب ایک ٹائم ایسا ہو کہ جب آپ انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹی وی آن کر رہے ہوں تو ٹی وی کو تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیں. آج پیٹرن چینج ہے، آج ہم ایک سیرت کی کتاب کھولیں گے، آج ہم اپنے بچوں کو اہمیت کا اندازہ دلائیں گے کہ تمہارے دین کی کیا اہمیت ہے. تو یہ جب تک آپ پریکٹیکلی گھر کے اندر، پریکٹیکلی مطلب یہ نہیں کہ آپ نے مولویوں کے حوالے کر دیا بچوں کو، بس وہ وہیں پڑھ کر آ جاتے ہیں اور وہیں سیکھ لیتے ہیں. جب تک ماں باپ کے سامنے بیٹھ کر بچہ نہیں پڑھے گا تب تک بچہ امپروو نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا. تو بچوں کے سامنے بیٹھ کر سب کچھ پڑھیں، ایک دوسرے سے کوشچننگ کریں، ٹھیک ہے نا. ایک چھوٹا سا ایک ماحول بنائیں، ایک کلسٹر بنا کر اس میں بیٹھیں اور پریکٹیکلی اپنے بچوں کو یہ چیزیں واضح کریں کہ ہمارے ہاں دین کی کیا اہمیت ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل، طرز زندگی، طرز حیات کیا تھا، اور وہ کس طرح سے پوری دنیا پر حکومت کر گئے، سب کے دلوں میں آج تک راج کر رہے ہیں اور رہتی دنیا تک کریں گے. وہ کیا عوامل تھے، یہ جب تک آپ نہیں بتائیں گی تو پیسے ڈالر کمانا وہ تو ساتھ ساتھ لگا ہوا ہے نا، وہ کاروبار لگا ہوا ہے، ڈالر بھی کمائے جا رہے ہیں، مونیٹائزیشن بھی چل رہی ہے، زور بھی لگا رہے ہیں ہم جناب سارا ہر طرح کا کہ یار کس طرح سے لائکس آ جائیں، کس طرح سے سبسکرپشن آ جائے. تو میرے بھائیوں، میرے بہنوں، یہ سب کچھ آ جائے گا اور یہ رہ بھی جائے گا. یہ تو وہ سب چیزیں آپ نے مد نظر رکھنی ہیں. سب کچھ ہرا ہرا نہیں ہوتا ہے، باغ میں کانٹے بھی ہوتے ہیں، تو ان چیزوں کا دھیان رکھنا ہے. آج کا بلاگ میں یہاں پر ختم کروں گا، بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمت دے، حوصلہ دے، اور ہمارے دین کو سمجھنے کی ہمت دے اور عقل دے، ہمیں عقل سلیم عطا کریں کہ ہم اپنے گھروں میں ماحول جو بنانا ہے نا، ہمیں وہ ایکچولی ماحول بنائیں. تھینک یو ویری مچ. بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تک جمیل احمد کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.